बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बे नवाजी की सजा, अजाब और अंजाम। मोहतरम अजीज दोस्तों, अल्लाह के प्यारे रसूल पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुसलमान और काफिर के बीच फ़र्क करने वाली चीज़ नमाज है। जिसने जानबूझकर नमाज को छोड़ दिया, गोया उसने काफिर का काम किया। एक और हदीस में प्यारे रसूल पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक रात मेरे पास 2 फरिश्ते आए और मुझे अपने साथ लेकर गए। मैंने रास्ते में देखा कि एक आदमी जमीन पर लेटा हुआ है और एक दूसरा आदमी एक बड़े पत्थर से उसे मार रहा है। उसका सिर टुकड़े टुकड़े हो जाता है और पत्थर दूर जा गिरता है। जब वो पत्थर लेने के लिए जाता है और वापस आता है, इतनी देर में उसका सिर फिर सही हो जाता है। वो आदमी फिर अपनी पूरी ताकत से उसके सिर पर पत्थर मारता है। इस तरह वो मारता रहता है। मैंने फरिश्ते से पूछा, ये कौन आदमी है? इसका जुर्म क्या है? फरिश्ते ने जवाब दिया, ये आदमी नमाज नहीं पढ़ता था, इसको इसकी सजा मिल रही है। प्यारे दीनी भाइयों, गौर करो, मस्जिदों में अजान की आवाज हमारे कानों तक पहुंचती है, लेकिन हम सारा काम काज छोड़कर मस्जिदें पहुंचने के बजाय आराम से बैठे टेलीविजन देखते रहते हैं। अजान हो रही होती है और हमारा टेलीविजन चल रहा होता है। नमाज हो रही होती है और हम फिल्में, गाने, कार्यक्रम देखने में खोए रहते हैं। जमात हो रही होती है, हम सड़कों, होटलों, चौराहों पर बैठे गप्पे मार रहे होते हैं। ना तो हमें आजान और नमाज की परवाह है और ना ही मस्जिद का एहतराम होता है। ताज्जुब की बात तो ये है कि रमजान के महीने में तक ऐसा देखने को मिलता है। कुछ लोग इस्लामी लिबास पहनकर घर से निकल जाते हैं, लेकिन मस्जिद में नमाज पढ़ने की बजाय किसी और महफिल में लगे रहते हैं और वहाँ फिजूल की दुनियावी बातें करते हैं। हजरत उबादा सहाबी फरमाते हैं, अल्लाह के रसूल पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे 7 चीज़ों की नसीहत फरमाई थी, जिसमें से 2 चीज़ें ये हैं कि शिर्क मत करना, नहीं तो तुम्हारे बदन की बोटी बोटी कर दी जाएगी। दूसरा जानबूझकर नमाज न छोड़ना, क्योंकि ऐसा आदमी इस्लाम से खारिज हो जाता है। जरा गौर करो ए मुसलमानों, जानबूझकर नमाज छोड़ने वाले हम कैसे मुसलमान कहलाने के हकदार हो सकते हैं? जब कभी लड़ने की बात आती है तो हम पीछे नहीं रहते, लेकिन दीन के कामों में दूर हैं। अल्लाह के वास्ते ए मुसलमानों, अपना और नमाज का रिश्ता मजबूत कर लो। मस्जिदों को अपने सजदों से आबाद कर दो। अब भी मौका है, सच्चे दिल से तौबा करके अपने रब को राजी कर लो, क्योंकि अगर रब राजी हो गया तो दुनिया की कोई भी मुसीबत तुम पर नहीं आ सकती। गरीबी, बेरोजगारी, मुसीबतों, रंज और गम, लाचारी का एक ही इलाज है और वो है नमाज। अल्लाह हम सबको 5 वक्ता नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। जहन्नुम में अल्लाह का अजाब। दोस्तों, हदीस में आया है, ये अजाब उन लोगों को दिए जाते हैं जो अल्लाह के बताए रास्ते पर नहीं चलते और दुनियावी जिंदगी में तरह तरह के गुनाह कर बैठते हैं। इन्हीं गुनाहों की सजा जहन्नुम में ऐसे अजाबों के जरिए दी जाती है। खूनी दरिया का अजाब। कुछ जहन्नुम वालों को खून के दरिया में डाल दिया जाएगा तो वो जहन्नुमी तैरते हुए किनारे तक आ जाएंगे। उस वक्त एक फरिश्ता एक बड़ा पत्थर इस जोर से उनके मुंह पर मारेगा कि वो फिर बीच दरिया में पहुंच जाएंगे। बार बार उन्हें यही अजाब दिया जाता रहेगा। ये वो लोग होंगे जो सूद ब्याज की कमाई खाते थे। बुखारी शरीफ 185। गलफड़े चीरने का अजाब। कुछ लोगों को फरिश्ते जहन्नुम में सुलाकर उनके मुंह में संडासी डालेंगे और उसे फैलाएंगे तो सिर के पीछे तक उनका मुंह फट जाएगा। इस तरह दूसरा गलफड़ा भी फोड़ेंगे। इतनी देर में पहला वाला सही होकर अपनी जगह आ जाएगा तो फिर उसे फाड़ेंगे। इस तरह ये अजाब चलता रहेगा। ये सजा झूठ बोलने वालों को मिलेगी। बुखारी शरीफ सफ़ा नंबर 185। पत्थर मारने का अजाब।
کچھ جہنمیوں کو فرشتے سلاکر ان کے سر پر زور زور سے پتھر ماریں گے، اتنی زور سے کہ ان کا سر چور چور ہو جائے گا اور پتھر دور جا گرے گا۔ جب فرشتہ پتھر اٹھانے جائے گا اور واپس آنے تک جہنمی کا سر ٹھیک ہو چکا ہوگا، پھر اسی طرح پتھر مار کر سر کچل دے گا۔ لگاتار یہی عذاب ہوتا رہے گا۔ بخاری شریف صفحہ نمبر 185۔ منہ نوچنے کا عذاب۔ معراج کی رات پیارے رسول پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جنت جہنم کی سیر کرتے ہوئے گزر رہے تھے۔ آپ نے دیکھا کہ جہنم میں کچھ لوگ تانبے کے ناخون سے اپنا سینہ اور چہرہ نوچ رہے ہیں۔ آپ نے حضرت جبرائیل سے جب ان کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ یہ لوگوں کی غیبت کرنے والے اور ان کی عزت سے کھیلنے والے لوگ ہیں، جس کی سزا انہیں مل رہی ہے۔ مشکات صفحہ نمبر 429۔ سانپ بچھو کا عذاب۔ حدیث شریف میں ہے، جہنم میں اونٹوں کے برابر بڑے بڑے سانپ ہیں، وہ اتنے بڑے زہریلے ہوں گے کہ ایک بار کاٹیں گے تو 40 سال تک زہر کے درد کا اثر ختم نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ وہاں کھچر جتنے بڑے بچھو ہوں گے جو ڈنک مارتے رہیں گے، ان کے ایک بار ڈنک مارنے کی تکلیف بھی 40 برس تک رہے گی۔ کچھ جہنمیوں کے گلے میں سانپوں کی مالا پہنا دی جائے گی، یہ زہریلے سانپ انہیں برابر کاٹتے رہیں گے۔ مشکات صفحہ نمبر 429۔ حلق میں پھنسنے والے کھانوں کا عذاب۔ کچھ جہنمیوں کو حلق میں پھنسنے والا کھانا کھلایا جائے گا، اس سے ان کا دم گھٹنے لگے گا تو وہ پانی مانگے۔ اس وقت انہیں سامنے اتنا گرم پانی پیش کیا جائے گا کہ منہ کے قریب برتن کے پہنچتے ہی اس کی گرمی سے چہرے کی پوری خال پگھل کر اس برتن میں گر جائے گی۔ مشکات صفحہ نمبر 504۔ قرآن مجید میں ہے کہ دوزخ والوں کو تھوڑ کھلایا جائے گا، وہ اتنا بدبودار ہوگا کہ ایک قطرہ دنیا میں گر جائے تو کھانے پینے کی ساری چیزیں کڑوی و بدبودار ہو جائیں۔ گرم پانی اور پیپ کا عذاب۔ جہنم والوں کو گرم پانی جو زیتون کے تیل کی تلہٹ کی طرح گندا ہوگا، وہ پانی انہیں پلایا جائے گا۔ منہ کے قریب لاتے ہی چہرے کی پوری خال کو پگھلا کر گرا دے گا۔ یہ گرم پانی ان کے سر پر ڈالا جائے گا تو وہ بدن میں پہنچ کر اندر سے سارے حصوں کو کاٹ کاٹ کر نیچے گرا دے گا۔ اسی طرح کچھ جہنمیوں کے بدن کا پیپ پگھلا جائے گا، وہ اتنا بدبودار ہوگا کہ اگر اس کی ایک بوند دنیا میں گر جائے تو ساری دنیا بدبو سے مر جائے۔ مشکات صفحہ نمبر 503۔ خلاصہ یہ ہے کہ جہنم میں طرح طرح کے عذابوں کے ساتھ سزائیں دی جائیں گی۔ جس طرح جہنم کی نعمتوں کو نہیں کسی آنکھ نے دیکھا اور نہ کسی کان نے سنا اور نہ ہی کسی کے دل میں اس کے بارے میں خیال گزرا، اسی طرح جہنم کے عذابوں کو بھی نہ کسی نے کبھی آنکھ سے دیکھا ہے اور نہ ہی کسی نے کان سے سنا ہے اور نہ ہی کسی کے دل میں اس کا خیال آیا ہے۔ اس سب چیزوں کو موت کے بعد ہی دیکھنے کو ملتی ہیں۔ دنیا میں مزے سے رہ رہے لوگوں کو اس کا بالکل بھی اندازہ نہیں ہے کہ موت کے بعد کیا ہوگا۔ وہ بس اپنی چھوٹی سی زندگی مکاری، برائی، غیبت، نافرمانی میں جینے میں لگے ہیں۔ آج کل کے لوگ پیسہ کمانے کے چکر میں کس طرح کے غلط کام کر رہے ہیں، اپنے مزے کے لیے کس حد تک جا رہے ہیں، اس کا عذاب ان کو اس زندگی میں کے بعد ضرور ملے گا۔ اللہ ہمیں ایسے کاموں سے دور رکھے جو کام سیدھے جہنم کی اور لے جاتے ہیں۔ مہربانی کر کے اللہ کے بتائے راستے پر چلیے، جس سے ہمیں جہنم کے عذاب سے چھٹکارا مل سکے اور جنت کی خوبصورت آب و ہوا میں سانس لینے کا موقع ملے۔ آمین یا رب العالمین۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ خدا حافظ۔